हुई थी उसमें हजरत अमीर मुआविया थे और हजरत अली थे, है ना? जोर से बोलो कैमरे के सामने। जो हजरत जो अरे मैं इनसे तो बात कर लूं, वो देख तो एक बार दिखा दिया बहुत है, काफी है। हजरत जो जंग हुई थी जंग सिफ़ीन, उसमें हजरत अली थे हैं एक तरफ और हजरत अमीर मुआविया थे। तो जो हजरत अमीर मुआविया हैं हजरत नहीं सवाल तो हजरत क्यों कह रहे हो? जब ये नबी के बेटे नहीं है, नबी की औलाद में नहीं है, सवाल तो हजरत कहने का हक कहाँ से मिल गया? सवाल तो करने दो, पहले सवाल तो करने दो सभी के सामने। चलिए ठीक है ना, ठीक है पूछने दो। एक तरफ अमीर मुआविया थे, है ना, एक ऐसे कह लीजिएगा, और एक तरफ हजरत अली थे। तो ये दोनों में जंग कौन सी थी हजरत? जंग इज्तिहादी थी या जंग दुश्मनी वैसी जो होती है आप उसकी लाई थी? ये हक और बातिल की जंग, और बातिल की जंग थी। और हजरत आयशा और हजरत जुबैर और हजरत अबू तलहा से जो जंग हुई थी हजरत अली की, वो कैसी जंग? ये भी हक और बातिल की जंग थी। ये भी हक और बातिल की जंग थी। तो इसमें एक तरफ हक था, एक तरफ बातिल था। तो हजरत आयशा हक पर है या हजरत अली हक पर है? कह चुके आप जी, सवाल पूरा हो गया। नहीं, हाँ बताइए आप। इनका चेहरा लो कैमरे में। हम ये सवाल कर रहे हैं कि जंगे जमल जो हुई थी उसमें हजरत आयशा और हजरत तलहा और हजरत जुबैर थे जी, और एक तरफ मौला अली थे। जी, तो इन दोनों में हक पर कौन था? मौला अली थे या हजरत आयशा या तलहा और जुबैर थे? ये सवाल है ना तुम्हारा। तो सामईन मोहतरम, जंगे जमल में भी मौला अली हक पर थे। नंबर 1, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका है, आप सियाह सत्ता में पढ़ सकते हैं, तमाम कुतुबे तवारीख में मौजूद है। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि मेरी एक बीवी मौला अली के मुकाबले पे आएगी और उस पर मकाम हौअब में कुत्ते भौंकेंगे, उस वक्त वो हक पर नहीं होगी। नहीं, एक मिनट, ठीक है ठीक है, ये हदीस है। तो जब रसूल खुद फरमा रहे हैं कि जो बीवी मेरी अली से लड़ेगी उस पे कुत्ते भी भौंकेंगे और कुत्ते भौंके भी, हुजूर ने फरमाया उस वक्त वो हक पर नहीं होगी। तो जब रसूल फरमा रहे हैं कि उस वक्त वो हक पर नहीं होगी, तो अब रसूल की माने कि तुम्हारी माने? सुन लीजिएगा, एक पूरा जवाब सुनिए, सवाल छोटा होता है जवाब बड़ा होता है। दूसरी बात, जब मौलाए कायनात अली अलैहिस्सलाम ने जंग को फतेह कर लिया तो उसके बाद हजरत आयशा सिद्दीका उम्मुल मोमिनीन रज़ियल्लाहु ताला अन्हा मायूस हुई, उदास हुई और नादिम हुई। जब नादिम हो गई तो सामईन मोहतरम उन्होंने तौबा की। जब तौबा करके नादिम हो गई तो सारी बात ही खत्म हो गई। भाई जब तौबा कर ले आदमी तो बात खत्म हो गई। फ़इन यतूबु यकु खैरन, अगर मुआविया भी तौबा कर लेता तो बात ही खत्म हो जाती, मगर मौला अली से लड़ा भी बाद में, तौबा का भी कोई सबूत नहीं है। इसी को तो मुनाफिक कहते हैं। क्या पूरा हो गया आपका? तो जो जिस वक्त में जंग हो रही थी, तो उस वक्त में हजरत तलहा को नमाज की हालत में कत्ल किया गया था या हजरत जुबैर को? ये मेरे जहन में नहीं है, आप बताइए। मौलाना या तो आप मुतालिया करके आते हैं। नहीं, मैं मुताला कर रखा है। तो आपको ये भी नहीं पता कि मेरे जहन में नहीं है कि कौन से को कत्ल किया गया? सहाबा में से 2 सहाबा हैं, हजरत जुबैर और हजरत अबू तलहा। ये हजरत आयशा सिद्दीका के साथ थे, ठीक है जी। नहीं, हजरत जुबैर हैं अशरे मुबश्शर। मैं आपका सवाल समझ गया। आप ये कहना चाहते हैं कि तलहा और जुबैर को कैसे कत्ल किया गया? तो सामईन मोहतरम, हजरत मौलाए कायनात अली अलैहिस्सलाम ने जुबैर को अपने खेमे में बुलाया था, क्योंकि जुबैर मौलाए कायनात के फूफीजाद भाई थे। कौन थे? फूफीजाद भाई थे। तो मौलाए कायनात ने इरशाद फरमाया कि ए जुबैर, क्या तुझे रसूल का वो फरमान याद नहीं है कि तू अली का मुकाबला करेगा? उस वक्त तू हक पर नहीं होगा। बस जुबैर ने इतना सुना था, आप खामोश होके नादिम होके अपने खेमे में चले गए। बात मान ली, लड़ाई नहीं हुई उनसे। तो जाहिर बात है कि जब वो नादिम हो गए, भाई सारे के सारे नादिम हुए हैं, जुबैर भी नादिम हुए हैं, तलहा भी नादिम हुए हैं, हजरत आयशा भी नादिम हुए हैं। भाई खता करने के बाद अगर आदमी तौबा करके नादिम हो जाए तो बात खत्म हो जाती है कि नहीं हो जाती है? तो उन्होंने तो तौबा कर ली, वो नादिम हो गए और हजरत आयशा काफी रोई है और आखिरी दम तक रोती रही है। सामईन मोहतरम के मैंने अली का मुकाबला करके घर से बाहर निकल के बहुत बड़ी गलती की है। जब वो रो रही है, तौबा कर रही है, तो अल्लाह ने उनको माफ कर दिया। तो ये जो जंग थी जंग जमल, इसमें भी हक मौला अली की ही तरफ था। जवाब हो गया मतलब पूरा। एक ही सवाल कि हजरत जुबैर या हजरत अबू तलहा को शहीद किया गया था जंग ही में शहीद किया गया था नमाज की हालत में, ठीक है हजरत? किसको? या तो हजरत जुबैर हैं या हजरत तलहा हैं, दोनों में से एक को। आप मशकूक हैं मतलब? हाँ, इसमें मशहूर है कि लेकिन ये है कि दोनों में से एक को शहीद किया गया था, ठीक है जी। हजरत कह रहे हैं कि
جب جنگ ہوئی تھی، جنگ ہونے کے بعد حضرت عائشہ نے معافی چاہی، نادم ہوئی، یا بات ختم ہو گئی. جنگ ہونے کے بعد جب آپ کو پتا چلا کہ میں حق پر نہیں ہوں، ٹھیک ہے جی حضرت، تو حضرت دو صحابہ ہیں عشرے مبشرہ میں سے ہیں جنہیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کی بشارت دی ہے دنیا کے اندر، ٹھیک ہے جی. تو جب یہ بتا رہے ہیں کہ جنگ ہونے کے بعد حضرت عائشہ نے معافی مانگ لی، آپ حق پر ہو گئی، آپ صحیح ہو گئی، تو حضرت زبیر جنگ ہی میں نماز کی حالت میں شہید ہو گئے تھے، تو آپ نے تو نادم وہ نہیں ہوئے، آپ معافی نہیں مانگی، تو پھر آپ تو آپ غلط بیان کر رہے ہیں، جھوٹ بول رہے ہیں. کیوں حضرت بتائیے کیا جھوٹ بول رہے کیونکہ وہ حضرت زبیر نے تو جنگ ہی نہیں کی مولا علی سے، اس میں جنگ میں نہیں تھے، جنگ میں لڑانے والے میں تھے، لڑنے والے میں نہیں تھے. سنیے گا، آپ غلط بول رہے ہیں، آپ کا مطالعہ نہیں ہے. ہاں، لڑانے والے میں سے نہیں تھے، جنگ میں نہیں تھے. حضرت عائشہ جنگ میں تھے لیکن آمنے سامنے نہیں لڑے، اور جب خیمے میں آ گئے تو بات ختم ہو گئی. اور طلحہ کو جو مارا ہے وہ اسی کی پارٹی کے آدمی نے، مروان نے مارا ہے. نہیں حضرت مروان نے تیر مارا کہ جب تم مولا علی سے نہیں لڑ رہے تو میں تمہیں مار دیتا ہوں. نہیں حضرت، اسی کی پارٹی نے، مروان نے مارا، تاریخ میں جا کے دیکھو. جب یہ بتائیے حضرت، جب جنگ میں آگے دونوں ایک طرف ہیں حضرت عائشہ، ایک طرف ہیں حضرت علی، دونوں آ گئے جنگ میں. اب وہ جنگ میں آ گئے، آئے کس لیے؟ وہ جنگ کرنے کے لیے آئے نا. ہاں، جنگ کرنے کے لیے جنگ کرنے کے لیے آئے نہیں. اب یہ ہے کہ ان کا نمبر نہیں آیا، یہ وہ جنگ میں نہیں آئے، تلوار لے گئے. مقصد کیا ہے ان کا؟ لڑنا ہے نا. تو حضرت زبیر بھی آئے ہیں لڑنے کے لیے، اور حضرت طلحہ بھی آئے ہیں. حضرت طلحہ کو کس نے؟ ان کے پارٹی کے آدمی نے کیا؟ مروان نے مارا. تو حضرت علی کی طرف تھا مروان، یہ حضرت عائشہ کی طرف تھا؟ حضرت عائشہ کی طرف تھا مروان. نہیں تو نہیں، میں آپ کو تو معلوم ہی نہیں ہے. چلیے ٹھیک حضرت، آپ جھوٹ بول رہے ہو. ارے یار تمہیں کچھ نہیں معلوم. ٹھیک ہے حضرت، آپ بڑے مولوی کو لے کے آئیے. ایک منٹ بات سنیے، آپ کے بس کی بات نہیں ہے. آپ کسی بڑے مفتی کو لے کے آئیے مولانا. ایک سوال اور مناظرے کے لیے تیاری کرنی پڑتی ہے. میرا ایک سوال یہ نہیں پتا ہو کہ مروان عائشہ کی طرف تھا یا مولا علی کی طرف تھا. وہ آدمی مسئلے پوچھنے کے لیے مناظرے کے لیے کھڑا ہوا. ایک منٹ، میں ایک اور سوال کروں. سوال بھائی، میں ایک سوال کروں. مروان عائشہ کی طرف تھا اور مروان نے حضرت طلحہ کے تیر مارا. ابھی یہ بتائیے حضرت، چلیے ہاں، لڑانے کا کام چلیے اس میں مشہور ہے. اب یہ بتائیے حضرت، کیا بات کر رہے ہو تم؟ کیا علم ہے تمہارے پاس؟ تمہارے پاس کوئی علم ہی نہیں ہے. تم صرف ان کتابوں کو پڑھتے ہو جو گمراہیت میں لکھی گئی ہیں. ارے حضرت بات ختم ہو گئی. کس کے سنی کون ہو ہے؟ کسی کتاب میں؟ اس میں قرآن میں لکھا ہوا ہے. نہیں، تاجیے کی بات قرآن میں لکھی ہوئی ہے، ثابت ہوتی ہے. تم بعد میں آئے ہو، تم بعد میں آئے ہو، تم یہاں بعد میں تشریف لائے ہو. ساری چیزیں اجاگر ہو چکی ہیں. بہرحال نہیں، تمہیں بحث کرنی ہے، مناظرہ کرنا ہے. ٹائم رکھ لو، مول صاحب آ جائیں گے اور مناظرہ ہو جائے گا. یہ تو آل انڈیا مناظرہ کر رہے ہیں، ہائی کورٹ کا چیلنج ہے. ہم سپریم کورٹ میں بیٹھ کر مناظرہ کرنے کے لیے تیار ہیں. یہ ان کا اعلان ہے. ہاں، دونوں طرف سے سنی جاتی ہے. ان سے طے کر لو کب کرے گا مناظرہ. تم طے کر لو بات، ہم بلوا لیں گے انہیں. بہرحال ضرور سے پڑھیے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و آلہ وسلم. کھڑے ہو جائیے اور